अस्सलाम वालेकुम, आई एम डॉक्टर मुबशर। ज़्यादातर लोग ये समझते हैं कि दिल की बीमारी या अटैक तब होता है जब आर्टरी अंदर से क्लॉग हो जाती हैं, यानी कि उनके अंदर लोथड़ा सा बन जाता है। लेकिन ये बात यहाँ से शुरू नहीं होती, ये इससे बहुत पहले कुछ ना कुछ होना शुरू हो जाता है, तब ये नौबत आती है। यानी कि हमारी आर्टरीज आस्ता आस्ता सख्त होना शुरू हो जाती हैं, और जब ये सब कुछ हो रहा होता है तो हमें इस चीज का अदराक नहीं होता, हमें इस चीज का पता ही नहीं चलता। अगर आप अपनी जिंदगी में थोड़ी सी तब्दीली ले आए तो उससे आप अपनी शरीयानों को सख्त होने से बचा सकते हैं, जिससे आपकी खून की सर्कुलेशन ठीक रह सकती है, और इसकी वजह से आप अपने ब्लड प्रेशर की बीमारी और दिल की बीमारी से बच सकते हैं। देखें, हमारी आर्टरीज को सख्त पाइप नहीं होता, बल्कि ये लिविंग फ्लेक्सिबल टिश्यू है, और जब भी हमारा दिल पंप करता है तो उसके हर बीट के साथ ये हमारी शरीयानें फैलती हैं और सिकुड़ती हैं, और इसकी वजह से खून की गर्दिश बड़ी आसानी के साथ पूरे जिस्म के अंदर हो जाती है। लेकिन वक्त के साथ साथ इन शरीयानों की इलास्टिसिटी में कमी वाक़या होनी शुरू हो जाती है और ये सख्त होना शुरू हो जाती हैं, जिसकी वजह से ये ब्लड के प्रेशर को रिस्पॉन्ड नहीं करती, ये रिलैक्स नहीं होती, तो उसकी वजह से पूरे जिस्म में खून को प्रॉपर पहुंचाने के लिए आपके हार्ट को ज्यादा काम करना पड़ता है। और यहाँ पे जो लोग गलती करते हैं और ये समझते हैं कि ये सब कुछ इसलिए हो रहा है कि उनकी उम्र बढ़ रही है या वो बूढ़े हो रहे हैं, लेकिन ये सब कुछ डिपेंड करता है कि जो आप अपनी रोजमर्रा जिंदगी में कर रहे होते हैं। देखें, हमारी ब्लड वेसल, हमारी शरीयानों के अंदर एक इंतहाई नाजुक सी लाइनिंग होती है जिसे एंडोथेलियम कहते हैं, और ये लाइनिंग कंट्रोल करती है कि आपकी ब्लड वेसल्स रिलैक्स हैं या सख्त हैं, क्योंकि ये लाइनिंग बहुत ही अहम चीज पैदा करती है, वो है नाइट्रिक ऑक्साइड। ये एक मॉलिक्यूल है जो आपकी ब्लड वेसल्स को, शरीयानों को रिलैक्स करता है, जिसकी वजह से आपका खून बगैर किसी रुकावट के आपके तमाम जिस्म में गर्दिश करता है, हर एक टिश्यू तक जाता है। लेकिन जब आपका जिस्म मुसलसल एक स्ट्रेस के अंदर रहता है, जिसकी वजह पुअर डाइट, लैक ऑफ मूवमेंट यानी कि लैक ऑफ फिजिकल एक्टिविटी, और बार बार हमारे खून के अंदर शुगर का स्पाइक करना यानी बार बार शुगर का बढ़ना, और इस स्ट्रेस की वजह से जो ये इनर लाइनिंग है एंडोथेलियम, ये टूट फूट का शिकार हो जाती है। तो इसकी वजह से नाइट्रिक ऑक्साइड कम होना शुरू हो जाता है, और फिर जिस्म के अंदर ब्लड के वेसल्स के अंदर इन्फ्लेमेशन बढ़ना शुरू हो जाता है, और इन्हीं अवामल की वजह से आपकी आर्टरीज आस्ता आस्ता सख्त होना शुरू हो जाती है। लेकिन यह हकीकत है कि मैंने अपनी प्रैक्टिस में ऐसे लोगों को देखा है जो 40 साल की एज में, जिनकी आर्टरीज ऐसे लगता है जैसे 80 साल के बूढ़े की हो, और ऐसे लोग भी देखे हैं जो इवन 70s की एज में उनकी जो वेसल्स हैं, उनकी शरीयानें हैं, बड़ी फ्लेक्सिबल, स्ट्रॉन्ग और हेल्दी होती हैं। इस सारे प्रॉब्लम की वजह हमारी एज नहीं है, बल्कि वो सिग्नल है जो रोजाना हम अपने जिस्म को, अपने बॉडी को देते हैं, पहुंचाते हैं। लेकिन ये ध्यान में रखें कि अभी कुछ नहीं बिगड़ा, अभी ये सब कुछ रिवर्स हो सकता है। आप चाहें तो आज से ही आप अपनी आर्टरीज की फ्लेक्सिबिलिटी को बेहतर कर सकते हैं और उनको सख्त होने से बचा सकते हैं, और इसके लिए कौन सी तब्दीलियां आपको अपनी जिंदगी में लानी है वो मैं अभी आपको बताता हूं। आगे चलने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को हिट करें, ताकि जो भी नई वीडियो आए आपको उसका नोटिफिकेशन मिल सके। तो ये कौन सी तब्दीलियां हैं? इसमें नंबर 1 पे है मूवमेंट, एक्टिविटी। मूवमेंट इंतहाई पावरफुल चीज है। जो ही हम मूव करना शुरू करते हैं, वॉक करना शुरू करते हैं, हमारी ब्लड की सर्कुलेशन में इजाफा होता है, स्पेशली हमारी टांगों के अंदर और हमारे काफ मसल के अंदर। आप जानते हैं कि काफ मसल को सेकंड हार्ट या सेकंड पंप भी कहा जाता है, और जब ये पंप करता है तो उसकी वजह से हमारे दिल और दिमाग की तरफ खून की गर्दिश मजीद बेहतर हो जाती है। और जब आप बहुत देर तक एक जगह बैठे रहते हैं तो आपकी बॉडी का पूरा सिस्टम स्लो हो जाता है, खून की गर्दिश कम हो जाती है, इससे सर्कुलेशन में कमी आती है, और इसकी वजह से हमारी शरीयानों के ऊपर प्रेशर बढ़ना शुरू हो जाता है। और अगर आप खाने के बाद सिर्फ 5 या 10 मिनट के लिए वॉक करते हैं, चहलकदमी करते हैं, तो आप ब्लड शुगर को कम करके अपनी शरीयानों पर बढ़ने वाले इस प्रेशर को कम कर सकते हैं। और नंबर 2, आपको अपनी शरीयानों की हेल्थ को बढ़ाने के लिए नाइट्रिक ऑक्साइड चाहिए, क्योंकि नाइट्रिक ऑक्साइड आपकी शरीयानों की हेल्थ के लिए इंतहाई अहम मॉलिक्यूल
مالیکول ہے. اس لیے آپ اپنے کھانے کے ساتھ بیٹ کو یعنی کہ چکندر کو، اس کے اندر نائٹرک آکسائڈ زیادہ ہوتا ہے، اور گرین لیفی ویجیٹیبلز کو کا اضافہ کریں، جیسے ساگ ہے، پالک ہے، میتھی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ سیلڈ کا استعمال کریں. لیکن ان چیزوں سے آپ کی باڈی زیادہ نائٹرک آکسائڈ پیدا کرے گی. نمبر 3 یہ ہے کہ آپ نے ناک کے ساتھ سلو ایکسرسائز کرنی ہے. آپ نے ناک کی ایک سائڈ کو بند کریں اور ایک سائڈ سے لمبا سانس لیں، تھوڑی دیر روکیں، اس کو باہر نکالیں، پھر ایسے دوسری ناک کو بند کریں، لمبا سانس لیں، ہلکا سا روکیں، پھر آہستہ آہستہ باہر نکالیں. دیکھیں نوز بریدنگ نائٹرک آکسائڈ کو بڑھانے کے ساتھ ساتھ آپ کے واسکولر سسٹم میں آکسیجن کی مقدار کو بھی بڑھاتی ہے. نمبر 4 آپ نے اپنے بلڈ میں بار بار شوگر کی جو سپائک ہے، جو اضافہ ہے، اس کا کنٹرول کرنا ہے. دیکھیں جب بھی آپ کھاتے ہیں تو آپ کے جسم کے اندر شوگر بڑھ جاتی ہے، اور اگر آپ مسلسل سارا دن کچھ نہ کچھ کھاتے رہیں گے تو یہ بار بار بلڈ کے اندر شوگر کی مقدار کو بڑھائے گا. تو آپ نے اس بار بار سپائک کو روکنا ہے اور بار بار کھانے کی عادت کو کم کرنا ہے، تاکہ جسم کو ریسٹ مل سکے. اور خون میں اسی شوگر کے اضافے سے جسم میں ایک انفلیمیشن پیدا ہونی شروع ہو جاتی ہے، جو کہ شریانوں کی اندر کی جو لائننگ ہے اس کو ڈیمیج کرنا شروع ہو جاتی ہے، اور جس کی وجہ سے شریانیں سخت ہونا شروع ہو جاتی ہیں. تو آپ کو چاہیے کہ آپ اپنے جسم کے نظام کو تھوڑا ریسٹ دیں. جب ایک کھانا کھا لیا ہے تو اس کے بعد اگلے کھانے کے بیچ میں کوئی چیز نہیں کھانی، تاکہ سسٹم ری سیٹ ہو سکے اور جسم میں موجود سٹریس کو مینج کر سکے. دیکھیں کرونک سٹریس جسم میں کارٹیسول میں اضافہ کرتی ہے. یہ ایک ہارمون ہے جس کے اضافے سے آپ کی شریانوں کے اوپر پریشر بڑھنا شروع ہو جاتا ہے، اور اس طرح وہ پراپر فنکشن نہیں کر سکتے. اس لیے آپ نے اپنے اس کارٹیسول لیول کو کم کرنا ہے، سٹریس کو کم کرنا ہے. وہ کیسے کم کریں گے کہ آپ نے تھوڑی دیر کے لیے ریسٹ کرنا ہے، تھوڑی دیر کے لیے ریلیکس کریں، سلو بریدنگ کریں، اپنے نروس سسٹم کو بالکل ٹھنڈا اور کام ڈاؤن ہونے دیں. اس سے آپ کی شریانیں اور بلڈ ویسلز آہستہ آہستہ ہیل ہونا شروع ہو جائیں گی. اور آخر میں نمبر 5 پہ ہے ہائیڈریشن. جب ڈی ہائیڈریشن ہوتی ہے تو آپ کا خون گاڑھا ہونا شروع ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے خون کی گردش میں رکاوٹ پیدا ہوتی ہے اور آپ کے ہارٹ کو زیادہ کام کرنا پڑتا ہے، اور اس کی وجہ سے آپ کی ویسلز کی، آپ کی شریانوں کے اوپر ایک مزید سٹرین اور پریشر بلڈ اپ ہونا شروع ہو جاتا ہے. جب آپ پانی پیتے ہیں تو اس سے آپ کے خون کی گردش میں بہتری آنا شروع ہو جاتی ہے، اس کی سرکولیشن بہتر ہو جاتی ہے. لیکن یہ ذہن میں رکھیں کہ یہ سارا کچھ صرف ایک دن میں نہیں ہو جاتا، یا اوور نائٹ سب کچھ چینج نہیں ہوتا، اور نہ ہی اس کے لیے سالوں چاہیے. یعنی کہ یہ چیزیں نہ ہی ایک دن میں خراب ہوتی ہیں اور نہ ہی ایک دن میں ٹھیک ہو جاتی. ہماری ویسلز کو خراب ہونے میں بھی سالوں لگتے ہیں، لیکن اس کے ٹھیک ہونے میں سالوں نہیں لگیں گے، یہ دنوں اور مہینوں میں آپ اس کو ٹھیک کر سکتے ہیں. اور اب یہ آپ پہ ہے کہ روزانہ آپ اپنی ویسلز کو ہیلدی رکھنا چاہتے ہیں، فلیکسیبل رکھنا چاہتے ہیں، یا اس کو مزید ہارڈ بنانا چاہتے ہیں. لیکن گڈ نیوز یہ ہے کہ آپ کی باڈی ماحول کے ساتھ بہت جلدی تبدیل ہو جاتی ہے اگر آپ اس کو اچھا ماحول دیں گے، یعنی کہ اچھی نیوٹریشن، پراپر ایکسرسائز اور تھوڑی سی ریسٹ، تاکہ آپ کی باڈی ریکور کر سکے. تو ہر دفعہ آپ کا جسم آپ کو رسپونڈ کرے گا اور آپ محسوس کریں گے کہ آپ پہلے سے بہتر ہو رہے ہیں، آپ پہلے سے زیادہ ہیلدی ہو رہے ہیں. تو میرا مشورہ یہ ہے کہ بالکل اپنے یہ نہ سوچیں کہ آپ کے سمٹم کیا ہیں یا آپ کو ڈائگنوز کروانا چاہیے نہیں چاہیے. تو ابھی سے آپ ان چیزوں پہ عمل کرنا شروع کریں، تاکہ آپ کی سرکولیشن بہتر ہو، آپ کی شریانوں کی ہیلتھ بہتر ہو، آپ کا ہارٹ کا اچھا کام کرے، آپ کا برین بہتر فنکشن کرے، آپ کی انرجی میں اضافہ ہو، اور اس طرح جو فیوچر میں آنے والے پرابلم ہے آپ اس سے بھی بچ سکتے ہیں. دیکھیں اگر آپ اپنی باڈی کے تمام سسٹم کی ٹیک کیئر کریں گے تو یہ سارے سسٹم آپ کی ٹیک کیئر کریں گے. اگر آپ کا ویڈیو پسند آئے تو لازمی اپنے دوست احباب رشتہ داروں کے ساتھ شیئر کریں. اٹس آل فار ٹوڈے. تھینکس فار واچنگ. سی یو ان دی نیکسٹ ویڈیو. اللہ حافظ.